अस्सलाम वालेकुम जी। आज का जो मौजू है वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और इमरान खान। तो वैसे तो जमात अहमदिया के जो मुंशी गौहर थे वो नाना थे इमरान खान की वालदा के, सगे नाना थे। तो ये इनका एक ख़ानदानी पस मंज़र है। अच्छा, इंस्पायरेशन की भी बात होती है तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को अगर दुनियावी तौर पे देखें ना तो बहुत वो कामयाब आदमी रहे, यानी कि उन्होंने गुरों से बहुत कुछ हासिल किया और फिर अपनी एक सल्तनत बना ली, यानी कि अपने बच्चों के लिए एक बड़ा कारोबार खड़ा कर लिया। फिर उनके परिस्तार उनके अब अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन दुनियावी तौर पे यानी कि उनकी पूजा करने वाले या उनके फॉलोवर्स, अब उसको जो मर्ज़ी कह लें। अच्छा, वो भी मिराक के मरीज़ थे ना, मिर्गी के दौरे शोरे पड़ते थे और ऐसी सूरत हाल, ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था। ये उस वक़्त के उलमा बहुत सारे जो उनसे ना ये बात किया करते थे, लेकिन झगड़ालू बड़े थे वो भी। झगड़े करना जनाब, बात बात पे मुनाजरे के चैलेंज देना, और जो एक क्रिश्चियन थे डिप्टी अब्दुल्ला, उनके वाक़यात बहुत हैं, बड़े बड़े मुनाजरे करना और फिर उसमें बेहूदगी के साथ अपनी बेइज्जती करवाना। लेकिन जो मुनाजरे होते थे या बात होती थी उठ उठ के पढ़ते थे। फिर दिल्ली की जामा मस्जिद में उन्होंने जनाब जुम्मे का खुतबा देना, लोग दूर दूर से सुनने के लिए आते थे और बस लाम काफ की छोड़ते थे और दीन से ताल्लुक़ उसका कम होता था। ये बाद में लोगों को एहसास हुआ, लेकिन झगड़ते थे। अच्छा, मेन रियासत जो उनसी थी ना उस वक़्त की, जो ताज बरतानिया थी, सल्तनत बरतानिया जो आप उसको कह ले, जो भी है, तो उनकी हिमायत हासिल थी। अंदर खाने वो लेटर लिखते थे कि तुम मेरी हिमायत करना, मैं तुम्हारी हिमायत करूं, तुम्हें ये तहफ़्फ़ुज़ देना। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के डजन्स ऑफ ख़त हैं, दर्जनों के हिसाब से खतूत हैं जो ताज बरतानिया को, मलका बरतानिया को लिखे, जिसमें बताया कि तुम, मैं ऐसे अल्फाज ना दोहराना भी नहीं चाहता कि आप क्या हो अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए, तो जिहाद के अगेंस्ट थे और इस तरीके के ये सारे काम किया करते थे। और इमरान खान को देखें तो एग्जैक्टली यानी कि ताज बरतानिया जो यहाँ है या नहीं है इसका फ़ैसला आप करेंगे, ये भी उनके साथ है कि मैं उम्मत में निफाक डालूँगा, आप मेरी हिफाजत करना और मैं आपके लिए रास्ता हमवार करूँगा, मुसलमानों को मैं कमज़ोर करूँगा। तो इमरान खान को देखें, उठ उठ के पड़ता है, दीन के ख़िलाफ़ बातें करता है और एक नई जो है ना तरजीहात पेश करता है। और दिमागी मरीज़ माली खोलिया इसको भी है, उसको भी, उस शख्स को भी था। मेरे मुंह से गलत अल्फाज निकल रहे हैं, अच्छे मुनासिब नहीं लगते कि अदब और एहतराम का, क्योंकि मैं एक शख्स को समझता हूँ कि ये नॉर्मल नहीं है और ये दुश्मनी कर रहा है, तो मैं उसके लिए कैसे अल्फाज अच्छे निकाल सकता हूँ, लेकिन कोशिश करता हूँ। अब सूरत हाल अगर आप उसका अंदाज़ा लगाना चाहें कि दोनों एक दूसरे के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, यानी कि पाकिस्तान ने 2013 के बाद एक ऐसी सूरत हाल से था कि दम से बाहर निकला और चंद माह के अंदर लोगों का एहसास हो गया, उन लोगों को जो इन चीज़ों पे नज़र रखते हैं, कि ये पाकिस्तान टेक ऑफ पर गया। और अगर टेक ऑफ हो गया और पाकिस्तान मुआशी तौर पे सेटल हो गया तो हम लोगों के कारोबार ख़त्म हो जाएंगे और दुनिया को ये पता था कि हमारे लिए पाकिस्तान मुसीबत बन जाएगा। इसलिए मुसीबत बन जाएगा कि जो मुआशी ग्रेविटी है ना, जो सेंट्रल ऑफ ग्रेविटी है, वो पाकिस्तान है। एक तरफ अफगानिस्तान है, उसके पीछे रशिया मौजूद है, दूसरी तरफ चाइना है, तीसरी तरफ ईरान है, एक तरफ इंडिया है और पाकिस्तान के पास खुला समंदर मौजूद है, गर्म। और हर तरफ, यानी कि अगर चाइना का जो पाकिस्तान वाली जो उसका नॉर्दर्न एरिया है, उसका जो 60% एरिया, उसके ऊपर उसकी 6% आबादी। जो मेन सी पैक का जो इशू है ना वो ये है कि चाइना के जो पाकिस्तान वाली साइड है उसका जो 60% हिस्सा, उसके ऊपर चाइना की 6% आबादी है और बाकी का जो सहराए गोभी और दो सहरा को जो काटती है चाइना को सेंटर में से, तो अगर दूसरी साइड को देखें तो वो 40% एरिया पे उसकी 94% आबादी है। और चाइना चाहता है कि हम इस साइड पे जो है ना अपनी आबादी को शिफ्ट करें। ये 4% आबादी थी, वो 6% में कामयाब हुए हैं, यानी कि 2%। उसका वाहिद रास्ता जो है ना वो पाकिस्तान से रास्ता और सी पैक और ये जो एक सड़क है, कॉरिडोर है, ये एक सड़क नहीं होगी ना, ये
زبردست بن جائے گا، لیکن پاکستان کو 100% ان کو معاشی منڈی بنانا پڑے گا، اور بالخصوص بلوچستان کے ایریے کو، اور پھر یہ پرسکون تجارت ہو یہ ساری. اور یہ حالات ایسے نہیں ہیں کہ چائنا قبضہ کر کے یا کچھ ایسا کچھ کر سکے نہ. اب یہاں پر جو فساد اکٹھا کیا گیا ہے، جو ریاست ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہم ہی ہم ہیں، باقی دنیا جہنم میں جائے. کوئی سوچ ہی نہیں ہے نا ان کا، تو عقیدہ اوپر سے جو مرضی ہو، لیکن اندر سے تو یہ ہے کہ ہم ہمارے بچے. جیسے کہ جانور کیا کرتا ہے، کبھی ایسا کوئی دنیا میں جانور دیکھا ہے جو اپنے بچوں کو بڑا کر کے کھا جاتا ہے؟ کچھ سانپ ہوتے ہیں وہ خصلتاً ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کھا جاتے ہیں، لیکن اس کی مادی بچا لیتی ہے اس کو، وہ خاصلت ہوتی ہے ان کی. لیکن کوئی دنیا کے اندر جانور اپنے بچوں کو بڑا کر کے نہیں کھاتا، بلکہ اپنا جو چھوڑا ہوا چیز ہوتی ہے نا وہ بچوں کے لیے چھوڑتا ہے. یہ جانوروں کی خصوصیت ہے، ماں سوائے ایک انسان کے جو اپنے علاوہ بھی دوسروں کے بارے میں سوچتا ہے، تعلیم حاصل کرتا ہے، اس کو جواب دہ ہونا ہوتا ہے، اس میں روح کا سلسلہ ہوتا ہے. کسی میں روح کا سلسلہ نہیں ہے ماں سوائے انسان کے. اب اس چیز کو آپ دیکھیں کہ یہ جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس وقت میں، جس طریقے سے عمران خان ڈے بائی ڈے آگے چلتا جا رہا ہے، اور اگر آپ تاریخی تناظر میں اس کو دیکھیں اور مرزا غلام احمد کو دیکھیں تو دونوں میں بہت بڑی ریزمبلنس ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ سیاسی طور پہ کیا ہے، یہ ہمارے سماج کا بیڑا غرق کر رہا ہے، یہ ہماری سوسائٹی کو تباہ کر رہا ہے شخص. تو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و مان میں رکھے جی، اور جو صورتحال ہے اس پہ بہتری کا سلسلہ ہو. کیونکہ اگر یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہا نا، یعنی کہ اگر ہمیں بچوں کو سلیبس میں یہ پڑھایا جائے کہ مطلب وہ کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دینا، اور مذہب کے نئے عقائد پڑھا دیے جائیں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ یا لوٹ مار کرنا اور اپنے لیے روٹی حاصل کرنا کس طریقے سے جائز ہوتی ہے، کس کا حق مارا جاتا ہے، تو وہ معاشرے ویسے ہی ڈیولپ ہوتے ہیں. تو پاکستان کے اندر تو اپنے مفادات کے لیے کہ آپس میں لڑاؤ اور معاشرے کو کمزور کرو اور یہاں پہ نظم و ضبط کو خراب کر دو، یہ کام ہو رہا ہے. تو اس کے لیے عمران خان کا وزیر اعظم ہونا لازمی نہیں ہے. یہ بات میں نے درجنوں دفعہ کہی ہے، کیونکہ میں نے بھی کہیں سے سنی ہے اور یہ بات ہضم ہوئی ہے. اس کا جو ٹارگٹ ہے وہ انتشار پھیلانا اور اپنی، کیونکہ یہ بذات خود اس کی نسل آگے نہیں ہے. مرزا غلام احمد قادیانی کی نسل آگے تھی، تو یہ بھی اسی طریقے کی سوچ کا حامل ہے. اب اس کا آگے کیا پروگرام ہے، کیونکہ جس بیماری کا یہ شکار ہے نا، وہ کچھ اس طرح کی بیماری ہے کہ اس میں موت پہ یقین نہیں ہوتا. اور اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جس کو میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو جوان رکھنے کے لیے کیا کیا عمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.